अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। आज हमारी 7वीं क्लास है जिसमें हम 6 मशहूर रिश्ते पढ़ेंगे, 6 वेल नोन रिलेशंस। और वो रिश्ते जो बहुत करीब और बहुत एक दूसरे से करीब तरीन होते हैं, वो रिश्ते आज हम पढ़ेंगे। 3 पेयर हैं इन रिश्तों के, 2 को उसूल असल कहा जाता है, वालिदैन हैं, माँ बाप हैं। दूसरा फिर उसूल के बाद उसकी औलाद बेटा या बेटी है। और तीसरा रिश्ता जो करीब तरीन होता है वो लवाजमात मुअल्लिकात कराते हैं, यानी बहन भाई। तो उसूल में असल जो होते हैं वो वालिदैन माँ बाप, अबुन उम्मन, आगे औलाद इब्नुन बिन्तुन, और बहन भाई अखुन उख्तुन के। जो ये बहन इब्नुन बिन्तुन है, आपस में इनका रिश्ता अखुन और उख्तुन का है। तो 6 लफ्ज है, 3 पेयर है। पहला पेयर है अबुन उम्मुन। अबुन उम्मुन, अबुन लफ्ज उर्दू के अंदर जब इसको अगर किसी भी जगह में किसी इलाके में इसको बोला जाता है तो वहां इसको शब्द के साथ कहते हैं अब्बुन, अब्बा जान। तो जबकि लफ्ज के अंदर तशरीफ नहीं है, ये बड़ा सॉफ्ट करके पढ़ा जाएगा, अबुन। अबुन अरबी के अंदर बा पर शद नहीं है, अबुन। और उम्मुन मीम पर शद है। अबुन माना वालिद बाप, उम्मुन माना माँ, इब्नुन बिन्तुन, इब्नुन माना बेटा, बिन्तुन बेटी। आखिरी पेयर है अखुन उख्तुन। अखुन को भी बड़ा सॉफ्ट करके पढ़ा जाए, नरमी के साथ, शद नहीं है इसमें। अखुन, अखुन नहीं पढ़ना, अखुन, अखुन भाई, उख्तुन बहन। तो बहन भाई, बहन के लिए उख्तुन ताखिर में लग गई, और भाई के लिए अखुन बगैर आखिर में ता के। बेटी बिन्तुन, बेटा इब्नुन, माँ उम्मुन, और बाप अबुन। 6 लफ्ज हैं, अबुन उम्मुन माँ बाप, इब्नुन बिन्तुन बेटा बेटी, अखुन उख्तुन भाई और बहन। ये 6 वेल नोन रिलेशन कराते हैं। और करीब तरीन किसी बंदे के जो रिश्ते हैं वो माँ बाप, बहन भाई या बेटा बेटी। अब इनके साथ हम ज़मीर मुत्तसिल मिलाकर पढ़ेंगे। लफ्ज अबुन से शुरू करेंगे। पहला लफ्ज है हमारे पास अबुन, अबुन। लेकिन एक कायदा समझिएगा कि अबुन और अखुन ये 2 लफ्ज ऐसे थे, जब हम पीछे देखते हैं तो ये एक 2 लफ्ज है। यहाँ हमजा बा अबुन, और अखुन में भी हमजा खा 2 लफ्ज है। इसके अलावा बाकी 3 लफ्ज है। उम्मुन में भी 3 लफ्ज है, हमजा एक है और 2 मीम है। इब्नुन में हमजा बा नून 3 है। बिन्तुन में 3 लफ्ज है, अखुन में 3 लफ्ज है। अखुन और अबुन ये ऐसे नाउन्स हैं कि जिनके असल 2 ही लफ्ज शुमार होते हैं। अब कायदा और रूल ये है कि जब इनके साथ हम ज़मीर मुत्तसिल अटैच प्रोनाउन मिलाकर पढ़ेंगे तो फिर इनके अबुन और अखुन के अंदर 3 हुरूफ का इजाफा हो जाएगा। या तो अबुन उम्मुन के साथ ज़मीर मिलाकर पढ़ेंगे तो वो पढ़ेंगे अबूहु अखूहु, या अलिफ पढ़ेंगे अबाहु अखाहु अलिफ, या पढ़ेंगे अबीही अखीही 3 अरब। वजह यह है कि हर इसम 3 लफ्जों पर कम से कम मुश्तमिल होता है। ये 2 लफ्ज ऐसे हैं जो 2 हरफों पर मुश्तमिल है। इसमें भी 2 हरफ है, अबुन में भी 2 हरफ है। इस तरह के 4 अल्फाज और हैं। अरबी के अंदर हर लफ्ज में आखिर में जबर जेर पेश आती है, अक्सर अस्मा जेर जबर पेश तीनों में से आती है। लेकिन ये 2 लफ्ज ऐसे हैं अबुन और अखुन, इनमें बजाय जब ज़मीर मुत्तसिल अटैच प्रोनाउन के साथ लगाएंगे तो इनके आखिर में 3 जबर जेर पेश की जगह में जबर जेर पेश का अल्टरनेट जो है वाव अलिफ या इसका इजाफा किया जाता है। तो अगर पेश वाला मकाम और स्टेटस और जगह होगी तो उसकी जगह हम वाव लगाएंगे, अगर जबर वाली जगह होगी तो उसकी जगह अलिफ लगाएंगे, और अगर जेर वाली हो जाएगी तो उसकी जगह या लगाएंगे। उसकी वजह यह है कि वाव 2 पेश का अल्टरनेट है, जबर अलिफ जो है 2 जबर का अल्टरनेट है, और जेर जो है 2 या का अल्टरनेट है। गोया के बाल्फाज दीगर ये कह सकते हैं
کہ دو پیشے مل کر ایک واو بنتا ہے، دو زبر مل کر ایک الف بنتا ہے، اور دو زیر مل کر ایک یا بنتا ہے. گویا کہ ان تینوں حروف کا واو الف یا کا اور زبر زیر پیش ان تینوں کا آپس میں کلوز ریلیشن ہے، گویا کہ ایک ہی خاندان ہے. پیش اور واو ایک خاندان ہے، زبر اور الف ایک خاندان ہے، اور اسی طریقے سے زیر اور یا ایک خاندان ہے. لہذا ان دونوں اسماء کے ساتھ بھی جہاں ہمیں ضرورت ہوگی تو پیش کی جگہ پر واو، زبر کی جگہ پر الف اور زیر کی جگہ پر یا کا استعمال کریں گے. اب گردان پڑھیں گے، میرے ساتھ اشارہ کرتے ہوئے آپ گردان پڑھیے گا. جی، تو اسی لیے یہاں ابو ہو وہاں صرف حمزہ با تھا، یا واو کے اضافہ کر دیا. میرے ساتھ آپ گردان پڑھیے گا اشارہ کرتے ہوئے، بآواز اشارہ کرتے ہوئے. ابو ہو، ابو ہو، ابو ہما، ابو ہما، ابو ہم، ابو ہم، ابو کا، ابو کا، ابو کما، ابو کما، ابو کم، ابو کم، ابی، ابی، ابونا. ابونا. جی، اب مؤنث کی ضمیر پڑھیں گے بائیں سے اشارہ کرتے ہوئے. ابو ہا، ابو ہا، ابو ہما، ابو ہما، ابو ہن، ابو ہن، ابو کی، ابو کی، ابو کما، ابو کما، ابو کن، ابو کننا، ابی، ابی، ابونا. ابونا. جی، ترجمہ کریں گے. ترجمہ بالکل آسان ہے، میں اشارہ کروں گا، آپ اشارہ بھی کرتے جائیں، ساتھ ساتھ ترجمہ کرتے جائیں. اس ایک کے والد، اس ایک کے والد، ان دو کے والد، ان سب کے والد. آپ ایک کے والد، آپ دو کے والد، آپ سب کے والد. میرے والد، ہمارے والد. جی مؤنث کے، اس ایک عورت کا والد، ان دو عورتوں کا والد، ان تین عورتوں کا، ان سب عورتوں کا والد. آپ ایک عورت کا والد، آپ دو عورتوں کا والد، آپ سب عورتوں کا والد. آپ سب عورتوں کے والد. میرا والد، میرا والد، ہمارا والد. ہمارا والد. جی، یہ تو پہلا لفظ مکمل ہوا، اور وہ تھا لفظ ابو ہو. ابو ہو، ابو ہما، ابو ہم تھرڈ پرسن کے لیے. ابو کا، ابو کما، ابو کم سیکنڈ پرسن کے لیے. ابی، ابونا جی فرسٹ پرسن کے لیے. اس کے بعد مؤنث کے بھی ہم نے پڑھ لیے. اب اگلا لفظ ہے امہ. جی، اس کا میں اردو ترجمہ کروں گا، آپ عربی الفاظ پڑھیے گا. میں امہ اس کا اردو ترجمہ، آپ میرے ساتھ اشارہ کر کے اس کے عربی الفاظ پڑھیں گے. سب مل کر پڑھیے گا، ہر آدمی کوشش کیجیے گا. جی، اس ایک کی ماں، جی پڑھیے گا. امہ، امہما، امہم، ام کا، امکما، امکم، امی، امنا. مؤنث پڑھیں گے. امہا، امہما، امہن.
उम्मुकी, उम्मुकुमा, उम्मुकुन्ना, उम्मी, उम्मुना। तर्जुमा बिल्कुल आसान है। उस एक की माँ, उन दो की माँ, उन सब की माँ। आप एक की माँ, आप दो की माँ, आप सब की माँ। मेरी माँ, हमारी माँ। जी, तो ये दो लफ्ज हमने मुकम्मल कर लिए, लफ्ज अबुन और लफ्ज उम्मन। अबू, जी अबूहुमा, अबूहुम, अबूका, अबूकुमा, अबूकुम, अबी, अबूना। मोनस में अबूहा, अबूहुमा, अबूहुन्ना, अबू की, अबूकुमा, अबूकुन्ना, अबी, अबूना। और दूसरा लफ्ज हमने पढ़ा उम्मुहु, उम्मुहुमा, उम्मुहुम, उम्मुका, उम्मुकुमा, उम्मुकुम, उम्मी, उम्मुना। अब जी उस एक की वालदा, उन दो की वालदा, मेरी माँ, आपकी माँ, उन सब की माँ, इन्हीं ज़मायर की वजह से ये जुमले बन सकते हैं। आगे हम बनाएंगे इंशाअल्लाह। अगले दो लफ्ज है इब्नुन और बिन्तुन। इंशाअल्लाह। जी इब्नुन का माना बेटा, बिन्तुन का माना बेटी। इब्नुन माना, अभी अभी हमने ये दो लफ्ज पढ़े, अब इनकी गिरदार पढ़ेंगे। मेरे साथ इशारा करते हुए आप इस तरीके से गिरदार पढ़िएगा। दो लफ्ज हैं, अगले 3 से 4 मिनट में हम इनकी गिरदार पढ़ेंगे, इब्नुन और बिन्तुन की। जी, इशारा करते हुए मेरे साथ पढ़िएगा। इब्नुहु, इब्नुहु, इब्नुहुमा, इब्नुहुमा, इब्नुहुम, इब्नुहुम, इब्नुका, इब्नुका, इब्नुकुमा, इब्नकुमा, इब्नुकुम, इब्नुकुम, इब्नी, इब्नी, इब्नुना। इब्नुना, मोनस इब्नुहुहा, इब्नुहुहा, इब्नुहुमा, इब्नुहुमा, इब्नुहुन्ना, इब्नुहुन्ना, इब्नुकी, इब्नुकी, इब्नुकुमा, इब्नुकुमा, इब्नुकुन्ना, इब्नुकुन्ना, इब्नी, इब्नी, इब्नुना। इब्नुना। जी, तर्जुमा करेंगे। मैं इशारा करूंगा, आप इशारा भी करें, तर्जुमा करें। उस एक का भाई, उस एक का बेटा, उन दो का बेटा, उन सब का बेटा। आप एक का बेटा, आप दो का बेटा, आप सब का बेटा। मेरा बेटा, हमारा बेटा। उस एक औरत का बेटा, उन दो औरतों का बेटा, उन सब औरतों का बेटा। आप एक औरत का बेटा, आप दो औरतों का बेटा, आप सब औरतों का बेटा। मेरा बेटा, हमारा बेटा। बहुत अच्छा, माशाअल्लाह। जी, आखिरी लफ्ज है हमारे पास बिन्तुन, बिन्तुहु, बिन्तुन का माना बेटी। जी, मैं तर्जुमा करूंगा, आप अरबी अल्फाज पढ़िएगा। उस एक की बेटी, बिन्तुहु, उन दो की बेटी, बिन्तुहुमा, उन सब की बेटी। बिन्तुहुम, आप एक की बेटी, बिन्तुका, आप दो की बेटी, बिन्तुकुमा, आप सब की बेटी। बिन्तुकुम, बिन्तुकुम, मेरी बेटी, बिन्ती, हमारी बेटी। बिन्तुना। जी, मोनस पढ़ेंगे। उस एक की बेटी, बिन्तुहा, उन दो की बेटी, बिन्तुहुमा, उन सब की बेटी। बिन्तुहुन्ना, आप एक की बेटी, बिन्तुका, बिन्तुकी, आप दो की बेटी, बिन्तुकुमा, आप सब की बेटी। बिन्तुकुन्ना, मेरी बेटी, बिन्ती, हमारी बेटी। बिन्तुना। जी, माशाल्लाह, ये हमारे 4 लफ्ज पढ़े मुकम्मल हुए। अबुन माना बेटा, उम्मुन माना वालिद, उम्मुन माना माँ, इब्नुन माना बेटी और बिन्तुन माना इब्नुन माना बेटा और बिन्तुन माना बेटी। ज़मीर जी मुत्तसिल के साथ हमने पढ़ा है। अब इसके बाद इनमें आयात के अंदर हम इसका इजरा साथ-साथ करेंगे और इनका देखेंगे।
لیکن آپ کو کچھ ہوم ورک کے طور پر انشاءاللہ جملے بھی ملیں گے جو آپ نے حل کرنے ہوں گے. وہ بہت آسان ہے. جیسے وہ میرے والد ہیں، ہوا وہ ابھی میرے والد صاحب ہیں. اور یہ بھی ہو سکتا ہے ہیا امو کی، وہ عورت ہیا وہ عورت امو کی آپ کی ماں ہے، یا ہما وہ دونوں ہماری مائیں ہیں. تو ضمائر منفصلہ مذکر مؤنث کے بدل کر ابو ام ابن بنتن کے ساتھ چھوٹے چھوٹے جملے بنانے کے لیے آپ کو ہوم ورک کے طور پر ملیں گے. آگے لفظ آگے دیکھیں آپ قرآن مجید کے اندر ہم ان الفاظ کو دیکھیں گے. ابن امن، ابن مانا ماں، باپ، امن مانا ماں. یوم جس دن، یفرو فرا یفرو بھاگے گا، المرء انسان آدمی، من سے اخی ہی اس کے بھائی سے، اخی ہی اس کے بھائی سے، وہ امی ہی اور اس کی ماں سے، وہ ابی ہی اور اس کے باپ سے، وہ صاحبتی ہی اور اس ایک کی بیوی سے، وہ بنی ہی اور اس کے بیٹوں سے. مراد کہ وہ آدمی اپنی بیوی، اپنے بچوں، اپنی اولاد، اپنے سب سے بھاگے. ترجمہ دیکھیے گا اور الفاظ کو دیکھیے گا کون کون سے لفظ ہم پڑھ چکے ہیں. یوم جس دن، یفرو فرا یفرو فرارن بھاگے گا، المرء انسان آدمی، من سے اخی ہی اس کے بھائی سے، وہ اپنے بھائی سے بھاگے گا، امی اور اس کی ماں سے یعنی اپنی ماں سے بھاگے گا، وہ ابی ہی اور اس کے باپ سے یعنی اپنے والد سے بھاگے گا، وہ صاحبتی اور اس کی بیوی سے بھاگے گا، وہ بنی اور اس کے بیٹوں سے بھاگے گا. یہ آیت کے اندر قرآن کریم نے حشر کے میدان کی منظر کشی کی ہے. تو اس دن کیا حالت ہوگی؟ اس دن حالت یہ ہوگی کہ کلوز ترین رشتے جو ہیں، قریب ترین رشتے جو ہیں، وہ ایک دوسرے سے بھاگ جائیں گے. اس دن کوئی کسی کا خیال نہیں رکھے گا، ہر ایک نفسی نفسی کا عالم ہوگا، ہر ایک کو اپنی جان کے لالے پڑے ہوگا. اس طرح کی عدالت لگنے والی ہوگی. تو باپ بیٹے سے، بیٹا باپ سے بھاگے گا، ماں بیٹی سے، بیٹی ماں سے، اسی طرح خاوند بیوی، بیوی خاوند سے، اور بھائی بہن سے، بہن بھائیوں سے بھاگیں گے. کیونکہ بہت سخت دن ہے. اس دن کسی کو بھی کسی کا خیال نہیں ہوگا. ہاں اس دن اگر صلہ رحمی کی ہے، نیک اعمال کیے ہیں، رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کیا، یہ کام نیک لوگوں کے ساتھ بیٹھے ہیں، ان کی خدمت کی ہے، ان سے پڑھا ہے، ان کے ساتھ اچھے تعلقات رکھے ہیں، وہ کام آئے گا. حافظ قرآن ہے، اگر کسی کے خاندان میں ہے تو وہ 10 آدمیوں کی اس دن اس کو کوٹا ملے گا، ان کی وہ سفارش کرے گا. شہداء ہے وہ سفارش کریں گے، ان کے پاس کوٹا ہوگا. علماء جتنے متقی پرہیزگار اور عالم عمل ہوں گے، ان کے پاس بڑا کوٹا ہوگا. تو یہ کچھ لوگ ہوں گے کوٹے والے، نیک صلحاء، ان کے ساتھ اپنے خاندان میں حفاظ، علماء، طلباء یہ لازمی پیدا کریں. یہ کل ان کو کوٹے ملیں گے. اللہ پاک مجھے اور آپ کو بھی، اس امت کو مغفرت کرے، اس کی مشق کرے، ان کے کوٹے پہ نکل جائیں گے. تو اس دن کی کرنسی جو ان لوگوں کے پاس اچھی خاصی ہوگی. تو باقی جو رشتوں کی خاطر یہ میسج قرآن کا یہ ہے کہ یہ بہت قریب ترین رشتے، ان کو بتا کے دیکھنا. ان رشتوں کی خاطر اپنی دنیا کو برباد مت کر دینا. بچوں کی خاطر غلط اور مال حرام کمائی مت کر لینا. کوئی کرپشن، کوئی رشوت مت لینا. اپنی بیوی کو خوش کرنے کے لیے، اس کے روزانہ کے منہ مہنگے جو ہے وہ پورے کرنے کے لیے کہیں غلط کمائی کی طرف اور غلط حرام کی طرف قدم مت اٹھانا. یہ رشتے ادھر ہی رہ جائیں گے. کل یہ رشتے کام نہیں آئیں گے، وہاں اعمال کام آئیں گے، نیک حلال کمائی ہوئے گی، اور اسی طرح اللہ کے راستے میں جو خرچ کیا وہ وہی کام آئے گا. ابن امن، ابن مانا باپ. ان ابانا بے شک ہمارے والد، ابانا ہمارے والد، لفی ضلال مبین، لفی البتہ میں، ضلال گمراہی، غلط فہمی، مبین واضح، بے شک ہمارے والد کھلی یا واضح غلط فہمی میں ہے. ماکانہ نہیں تھے، ابو کی آپ کے والد، امراؤسو کو برا آدمی. از مریم علیہ السلام جب بچے کو گود میں لے کر آبادی میں آئی تو اس وقت ان کو لوگوں نے کہا کہ آپ کے والد، ابو کے لفظ ابھی ہم نے پڑھا ہے، واحد مؤنث کا، ابو کے لیفٹ سے اشارہ ہوگا. وہ ابونا اور ہمارے والد، شیخ کبیر بوڑھے آدمی ہیں. یعقوب علیہ السلام کے بچوں نے کہا، کہ بیٹوں نے کہا کہ جب یوسف علیہ السلام نے گرفتار کر لیا اپنی بہن کو، کہا ابونا ہمارے والد، شیخ کبیر بوڑھے آدمی ہیں. امن ماں،
3 आयतें उसके लिए। वो उम्मुहु, उम्मुहु, उम्मुहुमा, उम्मुहुम, उम्मुहु और उस एक मर्द की माँ, सिद्दीका, सिद्दीका है। कौन मुराद थी? हज़रत मरियम। वमा कानत उम्मु की बगिया, वमा कानत और नहीं थी उम्मु की आपकी माँ बगिया कोई बुरी औरत। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को खिताब कहा कि आपकी माँ भी कोई बुरी औरत नहीं थी। उम्मु की का लफ्ज़ इस बात में। हमलत उठाए रखा हु उसको उम्मुहु उस एक मर्द बच्चे की माँ ने मुज़क्कर के लिए है वहनन अला वहन कमजोरी पर कमजोरी के बावजूद जैसे कि प्रेग्नेंट के टाइम में होता है। अगले दो लफ्ज है इब्नुन बिंतुन, इब्नुन बेटा, बिंतुन बेटी। इब्नुन बेटा, बिंतुन बेटी। मल मसीह मामना नहीं, अल मसीह मसीह, इब्नु मरियम जो कि बेटा है मरियम का, इब्नु मरियम मरियम का बेटा, इब्न लफ्ज आ गया यहाँ। इल्ला रसूल मगर रसूल, यानी मरियम का बेटा मसीह नहीं है मगर रसूल, अल्लाह का पैगंबर है। वो मरियमा और मरियम इब्नता इमराना, इब्नता बेटी है इमराना, इमरान की हमने पढ़ा था बिन्त, तो कभी कभी इब्नता जैसे इब्नुन के शुरू में अलिफ लगाता है, इस तरह बिन्तुन के शुरू में भी इब्नतुन, फिर नून पर जबर आ जाएगी, इब्नता। इब्नुन बिन्तुन, 3 आयतें हैं। और रब्बी ए मेरे रब, इन्ना बेशक, इब्नी इब्नुहु इब्नुहुमा इब्नुहुम इब्नुका इब्नुकुमा इब्नुकुम इब्नी मेरा बेटा, मिन आहली अहला उस पढ़ चुके, आहलुहु आहलुहुमा आहलुहुम आहलुका आहलुकुमा आहलुकुम आहली मेरे खानदान में से, मेरे अहल में से। वही कौला और जब कहा लुकमान और लुकमान ने लिबनी ही अपने बेटे से, यानी उसके बेटे से मुराद थर्ड पर्सन है, अपने बेटे से। इन्ना बेशक, इब्ना बेटा का आपके, इब्ना का आपके बेटे ने सारा का चोरी की है। कुल बिन्तुन, कुल कह दीजिए ए पैगम्बर, ले अजवाज का, ज़ौजुन की जमा अजवाज बीवियों को, ले अजवाजी का आप कह दीजिए अपनी बीवियों को, वह बनाते का और आप कह दीजिए बिन्तुन की जमा बनात है, बिन्तुन सिंगुलर है और बनात प्लूरल है, तो बनात जमा गया, बनाते का आपकी बेटियों को, आप कह दीजिए अपनी बीवियों को और अपनी बेटियों को। हुर्रिमत हराम कर दी गई है, अलैकुम तुम सब पर, उम्महातुकुम तुम्हारी माएँ, व बनातुकुम बिन्तुन की जमा और तुम्हारी बेटियां, और उम्मुन की जमा उम्महात है। हाउलाई बनाती ये मेरी बेटियां हैं, हाउलाई ये बनाती मेरी बेटियां हैं। तो ये 4 लफ्ज हमारे मुकम्मल हुए, अबुन, इब्नुन, बिन्तुन और इब्नुन बिन्तुन। होमवर्क ये है कि इब्नुन अबुन इससे गर्दान सुनानी है, इब्नुन इससे लिखकर भेजनी है, अबुन से मुकम्मल सुनानी है, इब्नुन से लिखकर भेजनी है। कुछ जुमले ऑप्शनल और इख्तियारी हैं, जिसको मौका बने वो बना दीजिएगा, वो आपको ग्रुप में शेयर कर दी जाएंगे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु